हेलो स्टूडेंट, आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। माय नेम इज़ मुस्कान एंड वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल आशीष तिवारी। आप सभी का स्वागत करते हैं इस वीडियो के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारा जो डिसिप्लिन का सब्जेक्ट है अन्य गद्य विधाएं के इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर्स के बारे में बात करेंगे। इसकी पीडीएफ अगर आपको बाय करनी है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, उस पर जाकर मैसेज कर लीजिए, वहाँ से जाकर पीडीएफ बाय कर सकते हैं। इसके प्राइस 30 रुपीज़ पर पीडीएफ है। नॉर्मल सा प्राइस है, कोई भी बाय कर सकता है, लेकिन अगर किसी को नहीं करने हैं तो आप वीडियो के थ्रू भी अपनी पढ़ाई कर सकते हो और आप अपना एग्जाम भी दे सकते हो। आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। अगर किसी को नहीं लेनी है तो आप वीडियो के थ्रू पढ़ाई करके अपना एग्जाम दे सकते हो। ओके, तो आगे बढ़ते अपनी वीडियो की तरफ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, वसंत आ गया निबंध में कितने पेड़ पौधों का जिक्र हुआ है और उनके उसके बारे में बताना है। बसंत आ गया निबंध के आधार पर हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध कला के परिचय के बारे में भी बताना है। तो ये दो क्वेश्चन सेम पूछे गए हैं, मतलब अगर क्वेश्चन ऐसे भी आता है तब भी आंसर आपका वही रहता है, ऐसे भी आता है तब भी आंसर आपका वही रहता है। दोनों तरीके से हम इसका आंसर समझेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। तो परिचय के हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, जिन्होंने ये जो बसंत आ गया ये इसके ऊपर लिखा है। तो इन्होंने हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध सम्मानित तो निबंधकारों में से एक इनको माना जाता है। इनका जो लेखन शुद्ध है, इनका जो भावनात्मक विचारशील जो सरल भाषा में इनकी गहरी बातें जो लिखने का इनका तरीका है ना, वो इनके सौंदर्य मतलब इनकी लेखन की सुंदरता है ना, उसका एक उदाहरण है। उनका जो निबंध है बसंत आ गया है, ये एक ऐसी रचना है जो न केवल ऋतु के सौंदर्य के बारे में बताता है, बल्कि इसमें छुपे जीवन के उल्लास, वहाँ की चेतना, उसकी संस्कृति की झलक भी हमें प्रस्तुत करता है। तो इस निबंध में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बसंत ऋतु के आने पर प्रकृति में होने वाले सुंदर जो परिवर्तन है, पेड़ पौधे हैं, उसकी जो शोभा है, उसकी जो मानव के मन में उठने वाली जो भावनाएं हैं, उनको बहुत ही सुंदर और भावुक अंदाज में लोगों तक प्रस्तुत किया है अपनी कविताओं के माध्यम से, अपने निबंधों के माध्यम से। बसंत आ गया में क्या बताया कि उन्होंने बसंत आ गया में निबंध में कितने पेड़ पौधों का उन्होंने जिक्र किया है। तो बसंत जो आगे उस निबंध ने लेखक ने कई पेड़ पौधों का जिक्र किया है, जिसमें उन्हें पता है कि बसंत ऋतु के आने से जो पूरी प्रकृति है वो खिल उठती है। अन्य जो पेड़ पौधे हैं उनका वर्णन करते हुए लेखक बताते हैं कि जैसे किसी भी पेड़ पौधे में जीवन और प्रेम का हमें संदेश देते हैं। ये उन पेड़ पौधों के बारे में कुछ संक्षिप्त वर्णों में उन्होंने बातें बताई हैं। जैसे आम का पेड़, तो जब आम के पेड़ों पर बेर या मंजरी ये सब आ जाती है ना, तो उसकी महक से जो बसंत का जो आगमन है वो महसूस हमें होने लगता है। आम के पेड़ से जीवन की मिठास, वहाँ की ताजगी, ये उसका प्रतीक मानी जाती है। अपलास्टेशु जैसे धरती का जो ज्वाला है और अग्नि कुसुम इसको कहा जाता है, इसके नारंगी और लाल फूल है ना, ये बसंत में पेड़ों को आग की तरह चमका देते हैं। वही सैमल के फूल भी इस ऋतु में ही खिलते हैं और इनकी जो लालिमा है उसकी वातावरण को और भी सुंदर बना देती है। गुलमोहर, तो ये वृक्ष गर्मियों में खिलता है, लेकिन इसका जो हल्का जिक्र है निबंध में रंग बिरंगे फूल के संदर्भ में आता है। इस रंगों का जो विविधता उसका अभ्यास है वो अलग तरीके से होता है। सरसों, तो खेतों में पीली सरसों जब लहराती हैं तो लगता है कि जैसे धरती ने पीले वस्त्र पहनने लिए हो, या फिर दृश्य वसंत का एक मुख्य प्रतीक भी बन जाता है। नीम की बात करेंगे तो नीम की जो कोपली जब निकलती हैं तो वो भी बसंत का शुरुआती दौर होता है, ये उसके बारे में संकेत देती है, उसकी तरफ इशारा करती है। अमलतास, तो इसके जो पीले फूल हैं ये भी वातावरण को रंगीन और मधुर बना देते हैं। माधवी और मालती की बेलें, ये बेलें भी इस ऋतु में सुंदर बेल जैसे सज जाती है ना, उसकी तरह ही एक सुगंध और वातावरण में भी फैल जाती है। तो इन पेड़ों के माध्यम से हजारी प्रसाद द्विवेदी ने यह बताया कि बसंत केवल एक ऋतु नहीं है, बल्कि जीवन की एक सुंदर कविता है जिसमें प्रगति का हर रंग शामिल होता है। बसंत आज्ञा में बसंत जो निबंध के जो आधार पर जो हजारी प्रसाद द्विवेदी है उनकी निबंध की क्या कलाएं हैं, सॉरी निबंध कला। तो बसंत आ गया निबंध को पढ़कर हम हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो लेखनी है उसमें कई विशेषताओं को पता चलता है कि उनका निबंध कला में कितनी गहराई है, कितनी भावनात्मक सौंदर्य और अनोखा संगम इनके अंदर दिखाई देता है। उनकी जो निबंध कला है उसकी कुछ प्रमुख बातें इस प्रकार से है कि जो सरल लेकिन प्रभावशाली जो भाषा है, उनकी भाषा में भाव भी है, व्याकरण भी है और सौंदर्य भी है। वे कठिन शब्दों का प्रयोग ना करके सहज भाषा में अपनी गहरी बातें कह देते हैं। प्रकृति का सुंदर चित्रण, तो द्विवेदी जी ने प्रकृति से अत्यंत प्रेम था।
انہوں نے بسنت رتو میں کھلنے والے پھول، بیل، پیڑ اور کھیتوں کا ان سب کا ورنن کیا ہے کہ پاٹھک خود کو اس درشیہ میں اپستھت محسوس کرتا ہے۔ بھاوناتمک انوبھوتی کی گہرائی تو وہ کیول درشیہ نہیں دکھاتے ہیں، وہ پاٹھکوں کو اس درشیہ کے بارے میں ان کو محسوس کراتے ہیں کہ بسنت کے آنے والے جو ان کی امنگ ہے، ان کی جو ترنگ ہے، اس کو ہم آنند روپک میں اتنت مہتوپورن جو بھاو ہے ان کے شبدوں کا اس میں وستار پوروک سے ورنن کیا گیا ہے۔ سانسکرتک بودھ میں کیا ہے کہ لیکھک نے بسنت کو کیول ایک پراکرتک پریورتن کے روپ میں نہیں دیکھا، بلکہ انہوں نے بتایا کہ بھارتی جو سنسکرتی ہے اس میں اس کی مہتتا جیسے بسنت پنچمی، سرسوتی پوجا، ان سبھی کو جوڑ کر بتایا گیا ہے۔ درشن سوچ تو نبندھ میں یہ لیکھک بتاتے ہیں کہ جیون میں بسنت کا جو ارتھ ہے وہ کیول پھولوں سے نہیں ہے، بلکہ یہ آنترک پریورتن، آتمک جو جاگرن ہے اس کے پرتیک سے بھی ہے۔ تو اسی پرکار جو ہزاری پرساد دویدی جی ہیں، ان کی نبندھ کلا ہمیں کیول جانکاری نہیں دیتی ہے، بلکہ ہمارے بھیتر سوندریہ اور سنویدنا کی جو انوبھوتی ہے اس کو بھی پیدا کرتی ہے۔ نشکرش دیکھتے ہیں اس کا۔ بسنت آ گیا ہے نبندھ کے مادھیم سے ہزاری پرساد دویدی جی نے بسنت رتو کی سندرتا ہے، اس کی جو جیون دانی شکتی ہے، پیڑ پودوں کا سوندریہ، بھارتی سنسکرتی کی گہرائیوں کو بتایا، بہت ہی پربھاوی ڈھنگ سے اس کو پرستت کیا ہے ہمارے سامنے۔ انہوں نے اس نبندھ میں سرل بھاشا، سندر بھاونائیں، گہرے وچار اور پرگتی کے جو پرتی جو پریم کو جوڑ کر اپنا ایک ساہتک سوندریہ رچا ہے۔ پاٹھکوں کو نہ کیول آنند آتا ہے بلکہ جو جیون کی سندرتا ہے اس کو محسوس کرنے کے لیے وہ ان کو پریرت بھی کرتے ہیں۔ یہی ہزاری پرساد دویدی جی کے نبندھ کلا کی سب سے بڑی وشیشتا ہوتی ہے۔ ہمارا کوشچن نمبر 2 ہے، سنسمرن کے تتووں کے آدھار پر ٹھکری بابا کا ملیانکن کرنے کے بارے میں بتانا ہے اور ٹھکری بابا سنسمرن کے بھاشا کے شلپ کے اوپر بھی پرکاش ڈالنا ہے۔ تو اس کا پریچے دیکھ لیتے ہیں۔ ہندی ساہتیہ میں سنسمرن ایک ایسا گدیہ روپ ہے جس میں لیکھک اپنے جیون کے انوبھو، کسی بھی وشیش ویکتی سے جڑی اسمرتیاں ہیں، اس کی سمے کی گھٹنائیں، اس کی سجیو بھاوناتمک روپ ہے نا، اس کے بارے میں بتاتا ہے۔ تو سنسمرن نہ تو پوری کوئی آتم کتھا ہوتی ہے، آتم کتھا کا مطلب کیا آتا ہے کہ جو کوئی لیکھک ہے، کوئی لیکھک اپنی ہی جیون کتھا کے بارے میں لکھتا ہے تو اس کو آتم کتھا بولتے ہیں۔ تو نہ ہی تو اس کی کلپنا پر آدھارت کوئی کہانی ہوتی ہے، بلکہ یہ جیون کی سچی جو جھانکیاں ہیں، جھلکیاں جو سچی گھٹناؤں پہ جو آدھارت ہوتی ہے نا، اس میں ان کی بھاونائیں، ان کے رشتے، ان کے سماج کی تصویریں ہیں وہ چھپی ہوتی ہیں۔ ٹھکری بابا، ٹھکری بابا ایک ایسا سنسمرن ہے جس میں جو پرسدھ جو لیکھک ہے ڈاکٹر رام ورش جو بینی پوری لکھی ہے، اس میں انہوں نے اپنے جیون سے جڑے کچھ سادھارن لیکن آتمے جو مطلب پربھاوشالی جو ویکتی جو ٹھکری بابا ہے ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ سنسمرن کیول کسی ویکتی کے جیون کی کتھا نہیں ہے، بلکہ لیکھک کی جو بھاونائیں ہیں، ان کے جو جڑاؤ ہے، ان کے سمے کے ساتھ بدلتے جو سمبند ہے، اس کے معاملے کی ایک جھلک کے روپ میں اس کو دکھایا گیا ہے۔ تو سنسمرن کے جو تتو ہیں اس کے آدھار پر ٹھکری بابا کے بارے میں بتانا ہے۔ تو ٹھکری بابا ایک اتنت سجیو اور مارمک جو سنسمرن ہے، تو اس سنسمرن کے سبھی مہتوپورن جو تتو ہیں اس کے روپ میں ہمیں دیکھ سکتے ہیں کہ جن کے آدھار پر ان کا ملیانکن اسی پرکار سے کیا جا سکتا ہے۔ تو ویکتتو انوبھو کی کیا پرامانکتا ہے؟ اس سنسمرن میں لیکھک نے اپنے نجی انوبھو کو پوری سچائی اور ایمانداری سے اس کے بارے میں بتایا کہ لیکھک کا جو ٹھکری بابا ہے اس نے بچپن کا جڑاؤ، ان کے ساتھ بتایا ہوا سمے اور ان کی جو باتیں ہیں، ان کا جو ویوہار ہے، سب کچھ واستوکتا کے بہت ہی قریب سے دیکھا ہے۔ بھاوناتمک آتمییتا کے بارے میں بات کریں، ٹھکری بابا کا جو ویکتتو ہے ان کا چترن کرتے سمے جو لیکھک اتنت بھاوک ہو جاتے ہیں، انہوں نے اپنی آتمییتا سے ان کے چھوٹے چھوٹے کاریہ، ان کی جو سیوا بھاونا ہے، ان کے جو تیاگ کو ہے اس کو یاد کیا ہے، وہ پاٹھک کے جو ہردے ہے اس کو چھو گئے۔ چرتر چترن، تو چرتر چترن کی سجگتا یہ ہے کہ ٹھکری بابا کا جو چترن ہے نا وہ بہت ہی اسپشٹ، جیونت اور پربھاوشالی رہا ہے۔ وہ ایک سادھارن ویکتی تھے لیکن ان کا جو اسنیہ، ایمانداری، نسوارتھ سیوا ہے، وہ سمرپن انہیں اسادھارن بنا دیتا ہے۔ لیکھک نے ان کا ایک ایسا چترن کیا ہے کہ پاٹھک انہیں سامنے کھڑے ہونے کا بھی انوبھو کرتے ہیں۔ سماجک سندربھ کیا ہے کہ اس سنسکرن میں اس سمے کے سماجک پریویش کی جھلک ملتی ہے، جہاں پر جاتی پرتھا، غریبی، سیوک مالک کے سمبند اور گرامین جیون یہ سب ٹھکری بابا کے جیون سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس سنسمرن کو ایک سماجی دستاویز کی طرح بھی پرستت کرتا ہے۔ اسمرتیوں کی سنجیونی، تو ٹھکری بابا جو لیکھک ہے انہوں نے ٹھکری بابا کو کیول یاد نہیں کیا تھا، بلکہ انہوں نے ان کی جو اسمرتیاں ہیں، ان کے جیون سے جو بنائے، مطلب جو ان کی جیون سے جڑی جو اسمرتیاں بنی ہوئی ہیں، سنسمرن پاٹھکوں کے من میں ان کے پرتی اسنیہ اور ان کے پرتی جو آدر کا بھاو ہے وہ بھر دینا چاہتے ہیں۔
इसी प्रकार ठकुरी बाबा एक सफल संस्मरण है, क्योंकि इसके अंदर संस्मरण की सभी विशेषताएं हैं, जैसे आत्मीयता की भावना है, सजीवता है, भावनात्मकता है, यथार्थ है, इस सब को भरपूर मात्रा में मौजूद है इसके अंदर। ठकरी बाबा के संस्मरण के भाषा शिल्प क्या थे? तो जो ठकरी बाबा है उसकी जो भाषा शिल्प है वो लेखन शैली की सबसे शक्तिशाली ताकत है। लेखक की भाषाएं उनकी भावनाओं को व्यक्त करने में न केवल सक्षम है, बल्कि वे पाठक को भी उस भावनात्मक यात्रा का हिस्सा बना देती है। सरल और सहज भाषा है। लेखक ने अपनी सीधी सादी लेकिन आत्मीयता जो भाषा को प्रयोग किया है, कोई भी भारी भरकम शब्द नहीं, फिर भी भावनाओं उसकी गहरी जो स्पष्टता है उसको महसूस होती है। लोक भाषा और ग्रामीण शब्दों का प्रयोग। तो संस्मरण ने कुछ शब्द बोलियों का प्रयोग ऐसे किया है जिससे उस समय के ग्रामीण परिवेश के उसको सजीव बना देते हैं। ऐसे बाबा ठकुरी जो बोरा गए थे आदि, ऐसे जो पाठक हैं वो स्थान और समय आदि वास्तविकता के लगते हैं। संवेदनशीलता और आत्मीयता। तो लेखक ने ठकुरी बाबा के जो साथ बिताए कुछ क्षण अपने आत्मीयता और सजीव ढंग से उसको लिखा है। पाठक के मन में भावुकता भी फैल गई थी और भाषा में गहराई और अपनापन भी है। चित्रात्मकता वर्णशैली। तो लेखक ने घटनाओं और पात्रों का जो वर्ण किया है कि कोई चित्र बना रहा है तो उदाहरण में तो के लिए बाबा का जो बुढ़ापा है वो उनकी झुकी कमर, थकी चाल, ये सब बहुत ही प्रभावी चित्रण है, उसके थ्रू हमें बताना चाहते हैं। भावनात्मक संतुलन। तो भले ही विषय भावुक है लेकिन लेखक ने कहीं भी अति नाटकता की जो उसका सहारा नहीं लिया है। भाषा में गहराई है लेकिन संतुलन भी बना हुआ है। इसी प्रकार ठकुरी बाबा की जो भाषा शिल्प है वो लेखक की संवेदनशीलता की सादगी है, उसके ऊपर एक उदाहरण बनाया है जो संस्मरण की जो अत्यंत उसको एक अत्यंत प्रभावशाली बनाता है। निष्कर्ष कहते हैं कि ठकुरी बाबा न केवल एक व्यक्ति की याद में लिखा हुआ संस्मरण है, बल्कि ये मानवीय रिश्ते, सेवा, समर्पण और आत्मीयता की जो गाथा है उसके बारे में बताते हैं कि इसमें संस्मरण के सभी जो आवश्यक तत्व हैं वो सारे मौजूद हैं, जैसे स्मृति की सजीवता, भावनात्मक गहराई, सच्चाई, आत्मीयता, वेशभाषा। और शिल्प की दृष्टि से ये निबंध अत्यंत ही सरस, प्रभावशाली और प्रभावशाली है। डॉक्टर रामवृक्ष जो बैनपुरी है इसकी रचना में ये सिखाती है कि साधारण जीवन में भी असाधारण मानवता प्रेम छिपा हुआ है, जिसे एक संवेदनशील लेखक अपनी रचनाओं से अमर बना देते हैं, और यही ठकरी बाबा की सबसे बड़ी विशेषता है। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, शायद एकांकी की मूल संवेदना पर प्रकाश डालिए। और एकांकी जो शायद एक एब्सर्ड या विसंगत नाटक क्यों बन गया? तो हिंदी साहित्य में एकांकी नाट्य कला को एक छोटा लेकिन एक प्रभावशाली रूप माना गया है। इसमें सीमित जो पात्र हैं, घटनाएं, उसके माध्यम से गहरी बात कही जाती है। शायद एक ऐसा ही आधुनिक एकांकी है। इसे नाटक जो प्रसिद्ध नाटक है मोहन राकेश ने इसको लिखा है, और ये एकांकी विसंगत नाटकों की श्रेणी में आता है, जो जीवन की अर्थ समझता, अनिश्चितता और मनुष्य की जो उलझन है उनको बिना किसी ठोस निष्कर्ष के उसको प्रस्तुत करते हैं। शायद एकांकी की जो मूल संवेदना है वो मनुष्य के अकेलेपन, उनके आश्रक्षण के संदेश और उनके संवेदनशीलता है ना, उस पर आधारित है। ये नाटक दिखाता है कि इंसान चाहे किसी भी सामाजिक ढांचे में हो, लेकिन उनके भीतर उनका जो अकेलापन है वो उसको उलझा कर रख देता है। नीचे इसके बारे में हम बात करेंगे, पॉइंट्स में हम इसको समझेंगे। तो अकेलापन, असुरक्षा की भावना। तो नाटक का पात्र वह एक असाधारण आदमी है जो रात को अपने कमरे में अकेला बैठा है, लेकिन बाहर कोई दरवाजा खटखटा रहा है, परंतु उसे पता नहीं चल पाता कि वो कौन है। तो कोई भी जानकार, चोर, दुश्मन या कोई भी अजनबी यह समंजस में है कि भीतर से तो तोड़ता है। ये दिखा रहे हैं कि आधुनिक जो मनुष्य के भीतर हमेशा एक भय और असुरक्षा बनी ही रहती है। मानव मन की उलझन है वो क्या है? तो पात्र खुद से बात करते हैं, संदेह करते हैं, वो कल्पना करते हैं कि फिर खुद से ही उन्हें नकार देते हैं। तो ये मन की जो उलझन है ये उस चीज को दिखा रहे हैं कि आधुनिक जीवन में अक्सर जो लोगों के जो अनुभव है वो उनका हिस्सा बन जाती हैं। संचार का भाव। तो पात्र किसी भी सीधे संवाद नहीं कर पा रहा है, बाहर जो है वो कुछ कहता है लेकिन पात्र उसे सुन नहीं पा रहा है, तो समझ नहीं पा रहा है। वो ये देख रहे हैं कि मनुष्य आज के समाज में रहते हुए भी कितना संवादहीन हो गया है। संभावना और अनिश्चितता का खेल। तो नाटक का नाम शायद ही इस बात पर इशारा करता है कि जीवन में कुछ भी निश्चित हो सकता है, लेकिन शायद कोई दोस्त, शायद चोर हो, शायद मदद मांगने वाला हो,
یہ شاید پورے ناٹک کا یہ شاید ہے، یہ پورے ناٹک کا مول بھاو ہے، پورے ناٹک اسی پہ دکھایا گیا ہے۔ تو اسی پرکار شاید کی جو مول سنویدنا ہے وہ مانو کے استھتو کی اور ہمیں دکھاتی ہے، اس کے اکیلے پن کا ہمیں گہرا احساس دکھاتی ہے، جسے لیکھک نے اپنے پرتیک اور من کے مادھیم سے ہمیں پرستت کیا ہے۔ شاید ایک ایبسرڈ وسنگت ناٹک کیوں ہے؟ تو شاید کو ایبسرڈ یا وسنگتی کا ناٹک اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں جیون کی ترکہینتا، انشچتتا اور استھتو کی جو وڈمبنا ہے اس کے کسی اسپشٹ سمادھان کے اس کے لیے پرستت کیا گیا ہے۔ یہ آدھنک یورپی جو ناٹک شیلی ہے اس کو پربھاوت کرتا ہے، جہاں پاتروں کی جو مانسک استھتی ہے، سنویدنہینتا ہے اور جو سوچ کی الجھنیں ہیں، اس کو ناٹک کی جو مول ادیشیہ ہے اس کے اوپر آدھارت ہوتا ہے۔ ترک کی انپستھتی، جو ترک کی انپستھتی میں بتاتا ہے کہ ناٹک میں کوئی بھی ٹھوس کارن نہیں بتایا گیا ہے کہ کون دروازے پر ہے یا پاتر کیوں اتنا ڈرا ہوا ہے۔ یہ بات ناٹک کو ترک کی بجائے بھاونا اور مانسک جو استھتی ہے اس کا کیندر بناتی ہے۔ سموادہینتا اور اکیلا پن، تو پاتر کا اپنے آپ سے بات کرنا، پھر باہر والے سے اسپشٹ روپ سے بات نہ کر پانا، یہ سب دکھاتا ہے کہ جیون میں سمواد سماپت ہو چکا ہے اور یہ وسنگتی جیون کی اصلیت بھی بن چکی ہے۔ استھتی کا استھر رہنا، تو ناٹک کی جو شروعات ہے وہ ایسے حالات میں ہوتی ہے، انت تک وہ ویسے ہی رہتے ہیں، کوئی سمادھان نہیں ہوتا ہے، کوئی نشکرش بھی نہیں نکلتا ہے۔ یہی ایبسرڈ ناٹک کی وشیشتا ہے اور یہ پرشن اٹھانا اور اتر نہیں دینا، تو یہ سب چیزیں وہاں کی استھتی کو درشاتی ہیں۔ وسنگتی اور ورودھاباس، تو پاتر خود اپنے وچاروں سے لڑتا ہے، وہ باہر جانا چاہتا ہے لیکن ڈر بھی ہے کہ وہ جانا چاہتا ہے کہ کون ہے، پر دروازے کھولنے کی اس کی ہمت نہیں کرتی ہے۔ تو یہ ورودھ بھی ہے کہ آدھنک جو منشیہ اس کی وسنگتیوں کو بھی درشاتے ہیں۔ اس لیے شاید کو ایبسرڈ ناٹک بھی کہا جاتا ہے کیونکہ وہ جیون کی ترکہینتا، استھتو کی جو انشچتتا ہے، منشیہ کی جو مانسک الجھنیں ہیں اس کو کیندر میں رکھ کر لکھا گیا، اس کو مین پوائنٹ بنایا گیا ہے۔ نشکرش، تو شاید جو ایکانکی ہے وہ ایک اتیانت پربھاوشالی آدھنک ناٹک ہے جس میں لیکھک نے گہرائی سے مانو جیون کی جو وسنگتی ہے اس کے سندیش سموادہینتا کی جو اس کی اور درشایا ہے۔ یہ ناٹک ایک وشیش کہانی نہیں سناتا بلکہ منشیہ کے بھیتر کی جو استھرتا ہے، مانسک دوند ہے، اس کو سامنے لے کر آتا ہے۔ اس کی جو بھاشا، پرتیک اور جو مون کے مادھیم سے لیکھک دکھا رہے ہیں کہ آدھنک جیون میں ہر ویکتی کے بھیتر کہیں نہ کہیں ایک ایسا شاید بیٹھا ہوگا جو اسپشٹ روپ سے آپ کو نرنے لینے کے لیے روک دیتا ہے۔ اسی طرح سے یہ ناٹک سنسمرن نہیں ہے بلکہ سنویدنا کا ایک درشی روپ ہے جو پاٹھک اور درشک کو سوچنے پہ مجبور کرتی ہے۔ کوشچن نمبر 4 ہے، یاترا ساہتیہ کے اتہاس پر پرکاش ڈالیے، لیکھک دھرمویر بھارتی کے ساہتک یوگدان پر وستار سے چرچا بھی کیجیے۔ تو ہندی ساہتیہ میں ووِدھ جو ودھائیں ہیں وہ سمردھی سے بھری ہوئی ہیں۔ اس میں یاترا ساہتیہ، ویکتیگت جو ساہتک یوگدان ہے اس کے جو وشے وستو، اس کے سماجک، سانسکرتک اور سماج بھاوناتمک جو پکش ہے اس کو دکھایا گیا ہے۔ یاترا ساہتیہ جیون اور پریویش کے انوبھو کی درشٹی سے دیکھنے کے لیے ایک مادھیم بنا ہوا ہے، جبکہ جو لیکھک ہے وہ اس کے ساہتک یوگدان، اس کی لیکن جو جھلکنے والی جو یوگیہ بودھ ہے، رچناتمک ہے، اس کا پرینام دیتا ہے۔ اس میں ہمیں دو وشیوں پر ہم بات کرتے ہیں کہ یاترا ساہتیہ کا اتہاس اور دھرمویر بھارتی کے ساہتک یوگدان۔ یاترا ساہتیہ کے اتہاس پر پرکاش ڈالنا ہے، تو یاترا ساہتیہ ایک ویسی ودھا ہے جس میں لیکھک اپنی یاترا کے دوران دیکھے جاتے ہیں، انوبھو کرتے ہیں کہ سمجھتے ہیں کہ گھٹنا کرم، استھان، لوگ، سنسکرتی کا ایک وورن دیتے ہیں۔ اس میں کلپنا نہیں ہے بلکہ وہاں کے انوبھو یتھارتھ کو ایک پرمکھ مانا گیا ہے۔ ہندی میں جو یاترا ساہتیہ ہے اس کی جو پرمپرا ہے وہ پراچین کال سے ہی چلتی آ رہی ہے۔ پراچین اور مدھیہ کالین کال، تو مہابھارت اور رامائن جیسے گرنتھ میں یاترا کا ورنن موجود ہے، حالانکہ وہ پورن یاترا ساہتیہ نہیں ہے، لیکن ہینسانگ، ابھر بتوتا جیسے جو ودیشی یاتری ہیں انہوں نے بھارت کی جو یاترا کی ہے اس کے بارے میں بتایا ہے، وہ بھی ایتہاسک روپ سے ان کے بارے میں درشایا گیا ہے۔ مدھیہ کال میں بھکت کویوں کی جو یاترا جیسے تلسی داس، کبیر، میرا بائی دھارمک درشٹی سے ان سے پریرت ہوتے ہیں، وہ ان یاتراؤں کے انوبھو کو بھی جھلکتے ہیں۔ آدھنک کال میں آدھنک جو ساہتیہ ہے اس کا وکاس ہوا ہے۔ 19ویں شتابدی کے سمے کے دوران بھارتیندو ہریشچندر اور ان کے سمکالین جو لیکھک ہیں انہوں نے اپنی یاترا انوبھو کو نبندوں کے روپ میں لکھنا سٹارٹ کیا تھا۔ 20ویں شتابدی میں یہ ودھا اور بھی سمردھ اور بھی پرسدھ ہونے لگی تھی، جیسے مہادیوی ورما کی اتیت کے چل چتر اور راہل سنسکرتیاتن کی میری تبت یاترا، دبن، بولے گس گنگا جیسی جو کریتیاں یہ ساری پرسدھ ہوئی تھی۔
راہل جی کی تو یاترا ساہتیہ کا جنک تک کہا جاتا ہے۔ سوتنترتا کے بعد کئی لیکھکوں نے ودیش یاتریوں پہ بھی لکھا تھا، جیسے کہ اگیا، ہریش چندر پرسائی، کملیشور ناگارجن۔ انہوں نے یاترا کو ساہتک روپ درشٹی سے سمردھ پرسدھ بنایا تھا۔ تو سمکالین یاترا ساہتیہ میں تو آج یاترا لیکھن میں پریٹن، سنسکرتی، بھاشا، استھانیہ جیون، پریاورن، ان سبھی کو ایک مشرن بنا کے اس کو لکھتے ہیں۔ بلاگ، پترکائیں، سوشل میڈیا، ان سبھی نے اس کو نیا آیام دیا، ایک نیا موڑ دیا، اس میں ایک نیا لکشن لگایا ہے۔ اسی طرح جو یاترا ہے اس ساہتیہ نہ کیول ایک ودھا ہے بلکہ ایک سنسکرتی ہے جو سمے کی جو ساکشی ہے وہ بن چکی ہے۔ کاویہ چھیتر میں ان کا کیا یوگدان ہے؟ تو دھرم ویر جو بھارتی ہیں، یہ چھایاوت یگ کے پرمکھ کوی رہے ہیں۔ ان کی جو پرمکھ کرتیاں ہیں وہ ٹھنڈا لوہا، کنوپریا یا رادھا کرشن کے پریم کو آدھیاتمک اور سماجی درشٹی سے اس کو نئے ڈھنگ سے پرستت کر کے ہمیں بتاتی ہے۔ سپنوں کے سے دن میں آدھنک جو منشیہ اس کی ویدنا، اس کے سنگرش کے بارے میں بتاتی ہے۔ اپنیاس لیکھن میں ان کا جو پرسدھ اپنیاس ہے وہ گناہوں کا دیوتا، آج بھی یواؤں کے بیچ یہ اتنت لوکپریہ ہے کیونکہ اس میں پریم، تیاگ اور آتم سنیم کی جو باتیں ہیں ان سب باتوں کو دکھایا گیا ہے۔ صبح کے پھول، اندھا یگ، ان سب کے جو چرچت اپنیاس ہے یہ سارے پرسدھ ہیں۔ ناٹک اور ناٹیہ لیکھن، تو دھرم ویر بھارتی کا جو ناٹک ہے اندھا یگ، یہ آدھنک جو ہندی رنگ منچ کے سب سے مہتوپورن جو کرتیاں ہیں اس میں سے ایک ہے، جس میں مہابھارت کی سماپتی کے بعد کے جو چھڑ ہے اس کو آدھار بنا کر یدھ اور مانوتا کے وشے پر گمبھیر جو سوال ہیں اس کو کھڑا کیا گیا ہے۔ پترکارتا اور سمپادن، ویں ورش تک یہ لوکپریہ ساپتاہک جو پترکا ہے دھرم یگ کے سمپادک رہے تھے، لیکن ان کے سمپادن میں یہ پترکا وچار، ساہتیہ اور پترکارتا کی جو پرمکھ منچ ہے وہ بن چکی ہے۔ بھاشا اور شیلی کی وشیشتا، تو دھرم ویر بھارتی کی جو بھاشا ہے وہ سرل، بھاوپورن، چتراتمکتا ہوتی ہے۔ وہ سنویدنا اور وچار کی سنتلن جو اس کے روپ میں اس کو پرستت کرتے ہیں، اسے پاٹھک ان سے جڑ جاتا ہے بھاشا کے روپ میں۔ سماجک اور سانسکرتک یوگدان کے آدھار، تو وہ ساہتیہ کے مادھیم سے سماج کے نیتک، سانسکرتک اور آدھیاتمک جو پکش ہیں اس کی طرف جاگرک کرنے کا پریاس کرتے ہیں۔ ان کے لیکھن میں جو آدھنک جو جیون کی جو سنویدنشیلتا ہے، سنگھرش، جٹلتا ہے، ان کی سجیو جو وستو ان سب کا چترن کر کے ہمیں بتاتے ہیں اپنے اس کے سانسکرتک یوگدان میں۔ تو نشکرش کیا ہے کہ یاترا ساہتیہ اور دھرم ویر بھارتی دونوں ہی ہندی ساہتیہ کی الگ دشائیں ہیں، لیکن دونوں کا یوگدان اتنت مہتوپورن ہے۔ جہاں یاترا ساہتیہ سمے، استھان، انوبھو، ان سب سجیو دستاویز ہیں، ان کے بارے میں دھرم ویر بھارتی لوک ساہتیہ کو وچارشیلتا، سنویدنشیلتا اور مانوتا سے بھر دیتے ہیں، اور جہاں پہ یاترا ساہتیہ کے جیون کے بھوتک وستار کو بتاتے ہیں کہ جو بھارتی کا ساہتیہ جیون ہے اس کے آنترک جو بھاو جگت ہے اس کی کھوج کرتا ہے۔ دونوں ہی پاٹھک کو نہ کیول گیان دیتے ہیں بلکہ اسے سوچنے، سمجھنے اور وچار بدلنے کی پریرنا بھی دیتے ہیں۔ اسی پرکار سے یہ دونوں وشے ساہتیہ کی سمردھ پرمپرا، اس کی وودھتا کے روپ میں ایک ادبھت ادہارن بھی ہیں۔ کوشچن نمبر 5 ہے کہ نبندھ کے تتو کے آدھار پر لوب اور پرتی جو نبندھ ہے اس کے بارے میں بتائیے، اور رام چندر شکل کی جو نبندھ شیلی ہے اس کے بارے میں بھی وستار پوروک بتائیے۔ تو اس کا آنسر ہے کہ ہندی ساہتیہ کے اندر جو نبندھ ہے وہ ایک ایسی ودھا ہے جہاں پہ لیکھک اپنے وچار لکھتا ہے، بھاونائیں، سماجک اور اسی درشٹیکون سے مطلب اس سسنگھت ڈھنگ سے اس کو وہ پرستت کر کے دکھاتا ہے نبندھ کو۔ آچاریہ رام چندر شکل جی ہندی نبندھ اور ساہتیہ کے پتھ پردرشک مانے جاتے ہیں۔ ان کے نبندھ، وچار، ان کے ترک، ان کے بھاشا کی جو گہرائی ہے وہ پریپورن طریقے سے آپ ان کے نبندھ دیکھے ہوں گے۔ ان کے نبندھ میں وچار ہوتے ہیں، ترک ہوتے ہیں، بھاشا کی شیلی ہے جو ہمیں اپنی اور آکرشت کرتے ہیں۔ ان کے نبندھ جو ایسے ہوتے ہیں، اتنی بھاوناتمک طریقوں سے انہوں نے اپنے نبندھ لکھے ہیں۔ جیسے بسنت آ گیا ہے، انہی کا نبندھ ہے، نہیں سوری بسنت آ گیا تو ہزاری پرساد دویدی کا نبندھ ہے، لیکن آچاریہ رام چندر شکل جی ان کے نبندھ میں بھی یہ ساہتیہ کی پادرشن مانے جاتے ہیں۔ ان کے نبندھ بھی ایسے ہی پرسدھ ہیں۔ تو اس میں جو ان کے نبندوں میں سے ایک ہے کہ ان کا نبندھ ہے جو پرسدھ نبندھ ہے لوب اور پرتی، تو یہ ایک کچھ ادہارن ہے جس میں جو نبندھ کے سبھی کوئی بھی نبندھ ہے وہ ہمیں ایک نئی چیز نہیں سکھاتا۔ جیسے انٹرنیٹ کے اوپر ہم نبندھ لکھتے ہیں تو ہمیں بتاتے ہیں نا وہ انٹرنیٹ ہمیں کیسے یوز کرنا چاہیے، مس یوز نہیں کرنا چاہیے، کیا کیا طریقے ہیں اس کے، اگر لابھ ہے تو اس کی ہانی بھی ہے۔ تو ایسے کئی اتنے سارے نبندھ ہیں جو ہمیں کچھ نیا سکھاتے بھی ہیں، اس کے نیگیٹو پوائنٹس بھی بتاتے ہیں۔ تو اسی چیز کو ہم پڑھیں گے اس کے اندر۔ تو لوب اور پرتی نبندھ کے بارے میں بات کریں گے۔ تو نبندھ کے جو مکھ تتو ہے نا وہ وشے کی اسپشٹتا، اس کی ترکتا، اس کی بھاوناتمک شیلی
اس کی جو प्रभावशीलता, उसके उद्देश्य, उसके बारे में बताते हैं कि लोभ और प्रति इन दोनों गुणों से युक्त है कि विषय की स्पष्टता के बारे में बात करते हैं। तो निबंध का विषय लोभ और प्रति दोनों मनुष्य के भीतर ही उपस्थित शक्तियां होती हैं, लेकिन दोनों के जो प्रभाव है, उद्देश्य है, उसमें एक बुनियादी अंतर भी है। शुक्ल जी स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि जो लोभ है वो स्वार्थ की ओर ले जाता है, जबकि जो प्रति है ना वो निस्वार्थ की ले जाती है, क्योंकि हम निस्वार्थ के लिए किसी भी जो मतलब किसी एक व्यक्ति से प्रेम करते हैं, किसी, ठीक है, वो हमारा कोई पार्टनर हो सकता है या फिर हमारा कोई भी स्पेशल पर्सन से हम प्रति करते, तो प्रति मतलब प्रेम होता है। लेकिन लोभ, लोभ अब जैसे आप जैसे ये पीडीएफ, इसकी पीडीएफ अगर आपको पेड नहीं होती, मिल जाती, तो आप एक वीडियो भी नहीं देखते, आप लोग सोचते कि आपको ये पीडीएफ मिल जाए और आप लोग ये बोलते कि आपकी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सारी पीडीएफ है वो जल्दी से जल्दी अपलोड कर दी जाए। तो एक ये लालच ही तो है आपके लिए। अब ऐसे कितनी सारी लड़ाइयाँ होती है, घरों में लड़ाइयाँ होती हैं प्रॉपर्टीज के लिए, कैश के लिए, तो वो सब लालच ही है उनका, क्योंकि पैसों का लालच है, प्रॉपर्टियों का लालच है। तो ये सारी जो चीजें हैं, हमें लोभ, हमारे पास जो चीजें मौजूद है ना, हम उस चीज में खुश नहीं रहते हैं, बल्कि हम चाहते हैं कि दूसरों के पास चीज है ना वो भी हमें मिल जाए। मतलब जितनी चीज हमारे पास है, हम चाहते हैं कि हमें इससे ज्यादा और मिले। तो ये हमारे एक लालच की दृष्टि दिखाता है। विचारों की तार्किकता, तो शुक्ल जी के तर्क के उदाहरण के अनुसार हमें ये बताते हैं कि लोभ में न केवल लेने की भावना होती है, बल्कि प्रति में देने की भावना होती है। वे समाज में, परिवार में, इतिहास में उदाहरण देकर बातों को प्रमाणित भी करते हैं कि निबंध केवल तर्क नहीं देता, वो भावनात्मक रूप से इसको प्रभावित भी करता है। ये लेखक बताते हैं कि लोभी जो व्यक्ति है ना, वो अपने सगे संबंधियों से भी प्रति नहीं रख पाता है, इसी ये बात उनके मन को छू जाती है। अब से लोगों के घरों में लड़ाइयाँ होती है प्रॉपर्टीज इन सब के लिए, तो जो लोग हैं वो अपने अपने घर के जो व्यक्ति हैं उन सबसे भी प्रेम नहीं रख पाता है, उनसे भी वो लालच की भावना रखता है। तो यही बात उनके मन को छू जाती है। शैली भाषा क्या शब्दकोश है, तो जो भाषा है वो सरल, स्पष्ट और प्रभावी, इन सबका यूज किया गया है। शुक्ल जी की शैली में तर्क, भाव और दर्शन के जो संतुलन है उसको बनाए रखा है। उद्देश्य की पूर्ति, तो निबंध का जो उद्देश्य है वो पाठकों को ये समझाना है कि लोभ कैसे समाज को तोड़ देता है, प्रति कैसे जोड़ती है, और ये दृश्य वो पूर्ण रूप से सिद्ध होता है। इसी तरह लोभ और प्रति एक आदर्श निबंध है, जिसमें न केवल समाज के एक मूलभूत जो पहलू है उसके बारे में बताया गया है, बल्कि उसमें उसके सुधार की प्रेरणा भी दी गई है कि हम अपने इन सब चीजों को छोड़कर हम अपने इससे प्रेरणा मिली है कि इन सब चीजों को हम सुधार भी कर सकते हैं। रामचंद्र शुक्ल जी की जो निबंध शैली है उसके बारे में विस्तार से विचार दिए गए हैं कि रामचंद्र शुक्ल जी हिंदी के पहले गंभीर निबंधकार माने जाते थे। उन्होंने निबंध को एक विचारिक और गंभीर जो साहित्यिक विधा है उसको रूप दिया है, विचारशीलता, गंभीरता। तो शुक्ल जी के निबंध केवल भावनात्मक नहीं होते हैं, बल्कि गंभीर विचारों से भरपूर होते हैं, और वे हर विषय को तर्क और विवेक के आधार पर ही प्रस्तुत करते हैं। भाषा की विशेषता, तो उनकी जो भाषा है वो तत्सम, प्रधान और परंतु सरल और प्रभावी होती है, लेकिन संस्कृत निष्ठ शब्दों का जो प्रयोग करते हुए वे जटिलता भी नहीं आने देते। शैली की विविधता, तो शुक्ल जी की जो शैली है उसको वैज्ञानिक, विश्लेषणात्मक, तर्कपूर्ण और भावनात्मक कहा जा सकता है। वे विषय की गहराई से समझाकर पाठक को सोचने के लिए प्रेरित करते हैं। सामाजिक और नैतिक जो दृष्टिकोण है, तो उनके निबंधों में समाज सुधार की भावना होती है। लोभ और प्रति जैसे जो निबंध है ये इसका उदाहरण है, जहाँ वे नैतिक मूल्यों की जो स्थापना है उसको करते हैं। दृष्टांत, उदाहरणों का प्रयोग, तो शुक्ल जी अपने निबंधों में ऐतिहासिक, जो धार्मिक, जो सामाजिक दृष्टांत है उसकी प्रभावी ढंग से उसका प्रयोग करते हैं, और वो बताते हैं कि उनके जो विचार है, उनके जो सजीव, उनकी जो विश्वसनीय है वो इसके अंदर दर्शाते हैं। शैली की जो विशेषता है, वे निबंध के माध्यम से केवल विचार नहीं है, बल्कि दर्शन, नीति और मानवता की जो बात की है वो उसके बारे में बताते हैं। उनकी शैलियों में गहराई और ऊंचाई का अद्भुत संगम भी बनाए। निष्कर्ष, तो लोभ और प्रति दोनों में ही निबंध में केवल विषय की दृष्टि से, बल्कि अपनी तार्किकता, भाषा शैली और सामाजिक चेतना के कारण भी हिंदी साहित्य जीवन की अत्यंत महत्वपूर्ण जो अमूल्य धरोहर है वो दिखाई गई है। रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी निबंध को एक गंभीर, चिंताशील विधेय के रूप में स्थापित करके बताया कि उनकी जो जीवन शैली है, विचार है, इसकी गहराई, भाषा का जो शक्ति और समाज के प्रति उत्तरदायित्व है वो इससे भरपूर होती है। उनके जो निबंध वो आज भी होते हैं, वे सांगनिक है जितने अपने समय में थे, और ये बात उन्हें एक कालजयी साहित्यकार बनाती है। इसी प्रकार लोभ और प्रति की समीक्षा शुक्ल जी की शैली
دونوں میں یہ سکھاتے ہیں کہ نبند کیول لکھنے کی ودھا نہیں ہے بلکہ سماج سے سمواد کرنے کا مادھیم ہے۔ کوشچن نمبر 6 ہے ہمارا، پریم چند جی کے ساتھ 2 دن ریکھا چتر کی جو مول سنویدنا ہے اس کو اپنے شبدوں میں لکھ کر بتانا ہے، اور بنارسی داس چترویدی کی جو ریکھا چتر جو شیلی کا جو وشیشتا ہے اس کے بارے میں بتانا ہے۔ ہاں تو اس میں بات کریں گے ہم کہ جو ریکھا چتر ہندی گدیہ ساہتیہ کی ایک ششک ایک ودھا ہوتی ہے، اس میں کسی ویکتی یا کسی گھٹنا کے اس کے سوکشم مطلب اس کی بھاوناتمک چتر ہے نا اس کو پرستت کیا جاتا ہے، اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ نہ تو کوئی جیونی ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی آتم کتھا ہوتی ہے، بلکہ یہ ایک لیکھک کے نجی جو انوبھو ہے اس کے آدھار پر کسی ویکتی کے ویکتتو اور جیون کے جو پہلو ہیں اس کو ریکھاnkت کر کے بتاتی ہے۔ تو بنارسی داس چترویدی جو ہندی کے پرکھیات ریکھا چتر لیکھک رہے ہیں، ان کا جو ریکھا چتر جو پریم چند کے ساتھ 2 دن، یہ نہ کیول پریم چند کے ویکتتو کی اور اس کے بارے میں بتا رہے ہیں بلکہ وہ لیکھک کی جو سنویدنشیل درشٹی ہے اس کی جو شیلی ہے اس کا بھی پریچے کرواتے ہیں، جو ہم اس چیپٹر اس کے آنسر کے میں پڑھیں گے۔ تو پریم چند جی کے ساتھ 2 دن، تو پریم چند جی کے ساتھ 2 دن کی جو مول سنویدنا وہ کیا ہے کہ اس ریکھا چتر میں لیکھک نے پریم چند جیسے جو مہان ساہتیہکار ان کے سادگی پورن، ونمر اور مانوی جو ویکتتو ہے ان کی بڑی آتمییتا اس کو چترن کر کے بتایا ہے، ان کی مول سنویدنا نمر اور بندوؤں میں اسپشٹ کر کے بتایا گیا۔ تو آتمییتا اور سادگی کی بھاونا، تو پریم چند کو لیکھک نے نہ کسی منچ پر دیکھا نہ کسی سمان سماروہ میں دیکھا بلکہ انہیں گھریلو سادھارن پرستتوں میں ہی دیکھا ہے۔ وہ ایک سامانیہ پرش کی طرح رہتے ہیں، ٹوٹی کھاٹ چادر، پھٹی چادر، سرل بھوجن، اس میں وہ پریم چند کی سادگی جیون درشٹی یہ سب سارے پرکٹ ہوتے ہیں۔ لیکھک کی بھاوکتا اور سمان بھاو، تو لیکھک پریم چند کے ویوہار بات چیت سے گہرائی تک اس کو پربھاوت ہوتے ہیں، ان کے پرتی آدر، اپناپن اور سنویدناتمک جڑاؤ ہے اس کو ریکھاچت کر کے ان کی مکھی جو بھاونا ہے اس کو دکھاتے ہیں۔ ساہتیہکار کی جو اصلی پہچان ہے نا وہ یہ ریکھا چتر یہ دکھاتے ہیں کہ ایک سچا ساہتیہکار کیول لیکھن سے نہیں، وہ اپنے جیون اپنے ویوہار سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ پریم چند جیسے ویکتی کا جیون پاٹھک بھی یہی دکھاتا ہے کہ مانوتا اور ایمانداری ہی ساہتیہ کی آتما ہے۔ جیون کے یتھارتھتا، تو پریم چند جی بیمار ہیں آرتھک تنگی میں، پھر بھی وہ کوئی شکایت نہیں ہے، انہیں جیون کے یتھارتھ کو درشاتے ہیں کہ سنویدنا کی جو گہرائی ہے اس کو دکھاتے ہیں۔ تو اسی پرکار یہ ریکھا چتر کی جو مول سنویدنا ہے وہ ساہتیہکار کی سرلتا، سنگھرشیلتا اور مانوتا اور آتمییتا کا چترن بنی ہوئی ہے جو پاٹھک کو آج بھی بھاوک کر دیتی ہے۔ بنارسی داس چترویدی کے ریکھا چتر کی شیلیگت وشیشتا ہے، تو بنارسی داس چترویدی نے نہ کیول کچھ اچھے لیکھک تھے بلکہ وہ ایک سنویدنشیل پترکار، سماج سیوی اور سمپادک بھی رہے ہیں۔ ان کے ریکھا چتروں سے اس کی شیلی کچھ خاص وشیشتائیں ملتی ہیں، جیسے آتمییتا سے بھرپور ورن، تو ان کے ریکھا چتروں میں ورن جو سجیو اور آتمییتا بنی رہتی ہے، اس سے پاٹھک ویکتی کو سوئم دیکھ پا رہے ہیں کہ انہیں ایک ایسا انوبھو ہوتا ہے۔ وورناتمک شیلی، تو وہ ویکتی کے رہن سہن، بات چیت، پہناوے، چہرے کے ہاؤ بھاؤ سے سوکشم وورن بھی بڑے دھیان سے لکھتے ہیں۔ بھاوناتمک سادگی، ان کی بھاشا اور شیلی میں ان کی بھاوکتا، ان کی جو سادگی ہے وہ سندر میل میں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے، اور لیکن جو بنا بھاری شبدوں کے بھی وہ کافی گہرائی جو باتیں ہیں وہ پرکٹ کر جاتے ہیں۔ یتھارتھوادی درشٹیکون کیا ہے کہ وہ کسی بھی ویکتی کی جو کمزوری ہے، وہ مہانتا ہے، وہ دونوں کو نشپکش روپ سے پرستت کرتے ہیں۔ ان کے لیکھن میں ناٹکتا نہیں بلکہ سچائی اور سنتولن ہوتا ہے۔ ساہتیک گریما، تو ان کی جو بھاشا ہے اس میں ساہتیک ہوتی ہے لیکن وہ بوجھل نہیں لگتے، مطلب بوجھ نہیں لگتے۔ سرل، سوابھاوک اور پربھاو پورن جو ان کا واقیہ ان کی پہچان بناتے ہیں۔ پاتر کے مادھیم سے پاتر کے ساتھ میں، تو وہ اس ویکتی سے بھاوناتمک روپ سے جڑ جاتے ہیں جس کا ریکھا چتر وہ لکھ رہے ہیں، اس لیے پاٹھک کو بھی اس ویکتی سے ایک آتمییتا جڑاؤ محسوس ہوتا ہے، جو بھی اس کو پڑھ رہا ہے اس کو ایک جڑاؤ محسوس ہونے لگتا ہے۔ تو پریم چند جی کے ساتھ 2 دن ایک ایسا ریکھا چتر ہے جو نہ کیول پریم چند کے ویکتتو کی اور اجاگر کرتا ہے بلکہ بنارسی داس چترویدی کی جو لیکھنی ہے اس کی سنویدنشیلتا پہ گہرائی کے درشاتا ہے۔ ان کی جو شیلی درشٹیکون ہے یہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ ریکھا چتر کیول کسی ویکتی کا پریچے نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ ایک
जीवंत अनुभव एक साहित्यिक चित्रण और एक भावनात्मक जो दस्तावेज है वो होता है। बनारसी दास चतुर्वेदी की जो रेखा चित्र है वो जीवन की सच्चाई, साहित्य की गरिमा और व्यक्ति की जो आत्मा है, उन तीनों का सुंदर समन्वय मिलता है और यही उनकी रचनाओं को आज भी यादगार और प्रभावशाली बनाता है। क्वेश्चन नंबर 7 है, विष्णु प्रभाकर की एकांकी की जो कला है उस पर प्रकाश डालिए और विष्णु प्रभाकर का जो जीवन परिचय देते हुए नाटक जगत में उनका योगदान के ऊपर प्रकाश डालिए। तो हिंदी साहित्य में एकांकी जो लेखन है वो एक सशक्त विधा के रूप में सामने आई है, जिसके माध्यम से समाज की जो गंभीर समस्या है, मानवीय जो भावना है, उनके जो विचार है उसको सीमित पात्र और दर्शकों से प्रभावी ढंग से इसको प्रस्तुत किया गया है। विष्णु प्रभाकर हिंदी के साहित्यकार थे जिन्होंने इस विधा की नई ऊंचाइयों को प्रदान किया। वे एक सफल लेखक, नाट्यकार, विचारक और समाज सेवी थे जिन्होंने एकांकी और नाटकों के माध्यम से समाज को एक नई दृष्टि भी दी है, जो हम इस आंसर में देखेंगे। विष्णु प्रभाकर का जीवन परिचय। तो इनका जन्म कब हुआ था? 21 जून 1912 को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले के मीरानपुर कस्बे में हुआ था। उनके जो पिता हैं, उनकी जो धार्मिक जो प्रवृत्तियां हैं, यही उनके संस्कार विष्णु प्रभाकर को भी मिले थे। और उन्होंने हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी का जो अध्ययन किया है, शिक्षक के क्षेत्र में भी कार्य किया है। वो जीवन भर सामाजिक कुरीतियां, अन्याय, असमानताओं के विरोध वो लिखते रहे हैं। उन्होंने लेखन के अलावा सरकारी सेवाएं, नाट्य निदर्शन और रेडियो से भी जुड़कर उन्होंने जो साहित्य को एक लोकप्रिय बनाया। उनका निधन 11 अप्रैल 2009 को दिल्ली में ही हुआ है। नाट्य जगत में विष्णु प्रभाकर का यह योगदान क्या था? तो नाट्य प्रभाकर ने नाटक और एकांकी लेखन के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान दिया है। उन्होंने इस विधा को सामाजिक चेतना और जन जागरण का एक माध्यम बनाया। सामाजिक सरकारों से क्या जुड़े नाटक? तो उनके नाटकों में सामाजिक अन्याय, स्त्री उत्पीड़न, जातिवाद, धर्महीनता, गरीबी, भ्रष्टाचार जैसे मुद्दे है ना, उसको उसमें केंद्र में रहते हुए उन्होंने लिखा है। वे अपने नाटकों के माध्यम से दर्शकों को सोचने के लिए मजबूर भी करते हैं। यथार्थवादी दृष्टिकोण में विष्णु प्रभाकर के जो नाटक हैं वो यथार्थ पर आधारित है। उनके पात्र आम जनजीवन से लिए जाते हैं, जो समाज की असल तस्वीरें हमें दिखाते हैं। रेडियो नाटक का लेखन। तो उन्होंने आकाशवाणी के लिए कई नाटक और एकांकी लिखे हैं जो जन जन तक पहुंचे हैं और बहुत ही लोकप्रिय भी हुए हैं। प्रेरणादायक विषय वस्तु। तो उनके नाटकों में नैतिक शिक्षा और प्रेरणा छुपी होती है। उन्हें अपने नाटकों को केवल मनोरंजन तक साधना नहीं है, बल्कि चेतना जागने के अलग माध्यम भी बनाना है। विष्णु प्रभाकर की जो एकांकी कला है वो एकांकी यानी तो ऐसा नाट्य है इसमें एक ही अंक है, सीमित पात्र हैं, घटनाएं हैं, संवाद के माध्यम से वो किसी भी भाव विचार को वो दिखाते हैं। विष्णु प्रभाकर इस विधा के प्रखर प्रभावशाली लेखक माने जाते हैं। तो विधाओं की विविधता। तो उन्होंने एकांकी में सामाजिक, पारिवारिक, राजनीतिक और जो नैतिक विषय हैं उसको एक नया स्थान दिया है। उन्होंने बताया है उदाहरण के स्वरूप में कि उनका जो प्रसिद्ध एकांकी है सत्य का प्रयोग, गांधी के जीवन जो मूल्य हैं उनके ऊपर आधारित करके उनको इसको लिखा है। संवादों की सजीवता। तो उनके जो एकांकी के संवाद है वो बहुत ही प्रभावशाली और प्रभावशाली और गर्भित रूप से होते हैं। और ये न केवल पात्रों की जो मानसिक स्थिति है उसको व्यक्त करके हमें बताते हैं, बल्कि दर्शकों पे भी ये गहरा प्रभाव भी छोड़ते हैं। भावनात्मक गहराई थे। तो विष्णु प्रभाकर के जो एकांकी है वो केवल विषय प्रस्तुत नहीं करते हैं, वो पाठक और दर्शक के मन में संवेदना भी जगाते हैं। उनके पात्र जीवन की जो कठिनाइयों से जूझते रहते हैं, सत्य, न्याय, करुणा की ओर वो आगे बढ़ते रहते हैं। मंचयता और दृश्य रचना। तो विष्णु प्रभाकर के एकांकी की जो मंच के लिए अत्यंत उपयुक्त होते हैं। पात्रों की जो संख्या सीमित होती है, दृश्य जो सहज तरीके से दिखाते हैं, संवादों से भी पूरा जो भाव है उसको व्यक्त किया जाता है। नैतिक संदेश। तो हर एकांकी में कोई नैतिक या सामाजिक संदेश छुपा होता है। उनका उद्देश्य केवल मनोरंजन नहीं होता, बल्कि पाठक दर्शक को जागरूक बनाना भी होता है। निष्कर्ष। तो विष्णु प्रभाकर न केवल एक सफल साहित्यकार थे, बल्कि उन्होंने नाटक और एकांकी के लेखन के क्षेत्र में समाज की जो सचेत, संवेदनशील और जागरूक बनाने का जो कार्य है उसका जिम्मा लिया था। उनकी जो एकांकी कला है उसमें सामाजिक यथार्थ, गहरी संवेदना, प्रभावी संवाद
اور नैतिक दृष्टिकोण उसके सुंदर ढंग तरीके से निबंध के थ्रू में सबको दिखाया था। वे एक ऐसे रचनाकार थे जिन्होंने साहित्य को समाज से जोड़ा था। नाटक व एकांकी को जन चेतना के माध्यम से इसको बनाया था, और आज भी उनके जो नाटक हैं, एकांकी है, न केवल पाठ्यक्रम में पढ़ाए जाते हैं बल्कि जो मंच है उस पर प्रस्तुत किए जाते हैं और लोगों के हृदय में ये एक स्थान बने हुए हैं। इसी प्रकार विष्णु प्रभाकर की जो एकांकी है वो नाट्य कला हिंदी साहित्य की अमूल्य धरोहर भी मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 8 है, अंगद का पांव निबंध की जो मूल संवेदना है उसके ऊपर प्रकाश डालिए। अंगद का जो पांव है, इस निबंध के आधार पर जो श्रीलाल शुक्ल जी है उसकी व्यंग शैली पर भी प्रकाश डालना है। हिंदी साहित्य में श्रीलाल शुक्ल जी का नाम बहुत ही व्यंग विधा के रूप में तो प्रभावशाली लेखकों के रूप उसमें गिना जाता है। उन्होंने अपने लेखन के माध्यम से समाज की जो विकृतियां हैं, जो राजनीतिक दुराचार हो रहे थे, नैतिक जो पतन हो रहा था, गहरी चोट, उनका जो प्रसिद्ध निबंध है अंगद का पांव, वो एक ऐसी ही रचना पर आधारित है जो हास्य और व्यंग के माध्यम से गहरे सामाजिक और राजनीतिक जो प्रश्न है उसको उठाता है। तो अंगद का पांव निबंध के बारे में बात करेंगे तो अंगद का पांव जो निबंध है उसकी मूल संवेदना यही है कि जो अंगद का पांव ये निबंध है, रामायण के पात्र अंगद के पांव से जुड़ी प्रसिद्ध कथा को आधार देखकर इसको लिखा गया है। इसमें जो अंगद है वो रावण की सभा में पांव जमाकर वो खड़ा हो जाता है। आपने रामायण देखी होगी, और श्री राम का वो संदेश लेकर आते हैं, तो वहां पे जो रावण मौजूद उनके सभी उनको वहां से निकालने की बात कहते हैं, लेकिन वहां के जितने भी लोग होते हैं वो उनका पाँव भी नहीं हिला पाते हैं। तो वो उनको चुनौती देते हैं कि अगर कोई भी उनका पाँव हिला दे तो वो लौट जाएंगे। श्री राम शुक्ल ने इस प्रसंग को आधार बनाकर आधुनिक जो समाज व्यवस्था है उसकी हठ धर्मी जड़ता और ढोंगपूर्ण तरीके से इसको उजागर किया है। मुख्य जो संवेदना है वो तो हठ धर्मी और जड़ मानसिकता को उजालना। तो लेखक ने उन लोगों पर व्यंग किया है कि जो बिना किसी तर्क की सच्चाई के केवल अपने पद या विचारों से चिपके रहते हैं, उसे अंगद अपने पाँव से, जैसे अंगद अपने पाँव से था। आधुनिक राजनीति पर प्रहार, तो लेखक ने व्यंग पूर्वक दिखाया है कि आज के नेता भी अंगद के पाँव की तरह सत्ता से कुर्सी से अड़े हुए हैं, चाहे देश को इससे कितना भी नुकसान क्यों ना हो। प्रतीकात्मकता का प्रयोग, तो अंगद का पाँव एक ऐसा प्रतीक है ऐसे व्यक्ति संस्थाओं का है जो किसी भी परिवर्तन को स्वीकार नहीं करते हैं। बदलाव के प्रति विरोध, तो निबंध ये दिखाता है कि कैसे समाज का एक बड़ा वर्ग बदलाव लेकर आता है, इतना अड़ियल है कि कोई भी सुधारक उसका प्रयास उसका सफल नहीं हो पाता है। तो विनम्रता की जगह अहंकार आता है। अंगद का पाँव आधुनिक जो मनुष्य के अहंकार और जिद का प्रतीक बन जाता है, जहाँ तर्क विवेक सहमति का कोई भी स्थान नहीं रह जाता। तो इसी प्रकार इस जो निबंध है उसकी जो मूल संवेदना यही है कि समाज में कि एक ऐसा वर्ग जो परिवर्तन है, सुधार, सम्मान के हर प्रयास को केवल अपनी हट स्वार्थ के कारण ही इसको नकार देते हैं। अंगद के पाँव निबंध के आधार में श्रीलाल शुक्ल की व्यंग शैली, तो श्रीलाल जो शुक्ल है उनकी व्यंग शैली हिंदी साहित्य में अपनी सटीकता, तीखेपन और प्रभावशाली जो इसके लिए जानी जाती है। अंगद का पाँव निबंध इस शैली का सुंदर उदाहरण है। मिथक का आधुनिक उपयोग, तो लेखक ने रामायण के मिथक के जो प्रसंग है उसको लेकर आधुनिक संदर्भ है उसके अंदर ढाल दिया था। इसकी विशेषता क्या है कि जो पुराने जो प्रसंग है उनको एक नया अर्थ देना। भाषा की सादगी और व्यंग का तीखापन, तो उनकी जो भाषा है वो अत्यंत सरल सहज सामान्य है, परंतु वह भीतर तीखा व्यंग ये सब करते हैं। तो कोई भी कटाक्ष करने के लिए आक्रोश, गाली गलौज इन सब का प्रयोग किया गया है, बल्कि जो बुद्धिमत्तापूर्ण जो व्यंग होते हैं उनको पाठक को सोचने पर विवश भी किया गया है। व्यंग में हास्य का फूट, तो श्री शुक्ल अपने व्यंग में हास्य का उपयोग करते हैं, लेकिन वे केवल हंसाने के लिए नहीं होता है, वे हंसाकर चिंतन और आलोचनाओं की ओर हमें ले जाते हैं। प्रतीक और बिंबों का प्रयोग, तो अंगद का जो पाँव है वो लेखक ने प्रतीक के रूप में इसको प्रयोग किया है। उनकी जो शैली की विशेषता है कि वो प्रतीकों के माध्यम से गहरी बात कही जाती है। सामाजिक राजनीतिक आलोचना, तो वे अपने व्यंग के माध्यम से सत्ता व्यवस्था, नौकरशाही और नेताओं के जो स्वार्थ है, उनके जो अहंकार, उनकी जो विफलता है, उसकी गहरी चोट के बारे में वो बात करते हैं। व्यंग के माध्यम से बौद्धिक जो आलोचना है, तो श्री शुक्ल जी केवल मजाक उड़ाने के लिए व्यंग नहीं लिखते हैं, अपने व्यंग के माध्यम से सचेत आलोचनाएं करते हैं।
جو سماج کو ایک آئینہ دکھانے کا کام کرتی ہے۔ نشکرش تو انگد کا پاؤ نبندھ ایک اتکرش ویانگ رچنا ہے جو شری لال شکل جی کی جو ویانگ لیکھن کی کلا ہے اس کو پرمانت کر کے دکھاتی ہے۔ انہوں نے اپنے پرامانک جو کتھا کو آدھنک سماج کی جڑتا، ہٹ دھرمتا اور پریورتن ورودھی جو پرورتی ہے اس کو دکھایا گیا ہے۔ شری لال شکل کی جو ویانگ شیلی، اس کی گمبھیرتا، ہاسیہ کا جو سنتولن ہے اس کو بنائے رکھتی ہے اور پاٹھک کو نہ کیول ہنساتی ہے بلکہ سوچنے پر مجبور بھی کرتی ہے۔ اسی پرکار انگد کا جو پاؤں ہے نبندھ وہ ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ سماج کو آگے بڑھانے کے لیے کیول ہٹ نہیں بلکہ سمواد، سمجھ اور پریورتن کی جو آوشکتا ہے وہ ضروری ہوتی ہے، اور یہی شری لال شکل کا ویانگ بھی ان کا ادیشیہ ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 9 ہے لوک پرتی نبندھ کی انتروستو پر ایک پرکاش ڈالیے اور بسنت آگیا نبندھ کا جو سار ہے، سنکھیپ ہے، اس کو پرستت کر کے ان کی وشیشتائیں لکھیے۔ تو نبندھ ساہتیہ وہ ایک مہتوپورن روپ بن گیا ہے جس میں لیکھک اپنے وچار، اپنے انوبھو، اپنے سماجک مانوی جو وشے ہیں سرل سہج بھاشاؤں میں اس کو بتاتے ہیں۔ ہندی ساہتیہ میں ایسے کئی نبندھ ہمیں اپنے جیون کے گن جو ستیہ ہیں اس سے پریچت کراتے ہیں۔ اس میں دو پرمکھ نبندھ ہیں، لوبھ اور پرتی اور بسنت آگیا۔ اس آنسر میں ہم اس کو پڑھیں گے۔ لوبھ اور پرتی نبندھ کی انتروستو ہے تو لوبھ اور پرتی نبندھ میں لیکھک دو مانو وگیانک جو بھاونائیں ہیں لوبھ اور پرتی کی جو گہری سمیکشا ہے اس کے بارے میں بات کریں گے۔ لوبھ کا ارتھ اور پربھاو، تو لوبھ کا مطلب ہوتا ہے کہ اتدھک لالچ یا اچھائیں منشیہ کو کبھی سنتشٹ نہیں رہنے دیتی ہیں، یہ مانو جیون میں اس کی انیک برائیوں کی جڑ بن جاتی ہیں۔ لوبھ ویکتی کو بھرشٹ کر دیتا ہے، ادھرمی اور اسنتشٹ بھی بنا دیتا ہے۔ مطلب ویکتی کے پاس اگر وہ کوئی چیز حاصل کر بھی لیتا ہے، سوچتا ہے کہ ہاں اسے وہ چیز حاصل کرنی ہے تو اس کے بعد اس سے بڑھ کر اس کو چاہیے کہ ہاں میرے پاس اگر اس سے زیادہ آتا تو زیادہ اچھا ہوتا۔ جو لوبھ کی جو بھاونا ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی ہے کیونکہ لالچ ہمیشہ بنا ہی رہتا ہے کہ انہیں اس سے اچھی اچھائیں ہیں، جو اچھی ضرورتیں ہیں اس سب کی لالسا ہوتی ہے کہ ہاں مجھے اس سے اچھا اور ملنا چاہیے اور زیادہ آنا چاہیے۔ پرتی کا ارتھ اور مہتو، تو پرتی ارتھات پریم یا اسنیہ، تو یہ منشیہ کے سمبندھ کی جو آدھار شیلتا ہے۔ پرتی سے ویکتی میں کرونا، سہانوبھوتی اور سمنجس جو کی بھاونا ہے وہ اتپن ہوتی ہے۔ لوبھ اور پرتی میں انتر تو نبندھ میں بتایا گیا ہے کہ جہاں لوبھ سے ویکتی کو من بند اور سیمت ہوتا ہے وہیں تو پرتی سے من کھلتا ہے، بڑھتا ہے اور جیون میں سکھ شانتی بھی آتی ہے۔ جیون میں پرتی کا مہتو، تو پرتی میں سے ہی مانو جیون میں جو میل جول ہے، سہیوگ ہے، پریم کی جو بھاونا ہے وہ وکست ہوتی ہے، یہ مانوتا کا آدھار بھی ہے۔ لوبھ کے دشپرینام یہ ہے کہ لوبھ کے کارن ویکتی اپنے پریوار، سماج اور نیتکتا کو کھو دیتا ہے، وہ نرنتر ہی چنتت اور سنتشٹ بنا رہتا ہے۔ تو نبندھ کا سندیش تو لیکھک ہمیں سمجھاتا ہے کہ جیون میں جو لوبھ ہے اس کو تیاگ کر پرتی کی اور اپنانا چاہیے، تبھی آپ اپنے جیون میں سکھ میں اور ایک سارتھک روپ سے بن سکتا ہے۔ بسنت آگیا کے نبندھ میں بات کریں گے تو اس میں یہ ایک سندر پرگتی آرتھک نبندھ اور بسنت رتو کے آگمن کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ سارے کی بسنت رتو کا جو آگمن ہے اس کو پرگتی میں نیا جیون جاگ جاتا ہے، پیڑ پودوں پھولوں سے سج جاتے ہیں، پکشی مدھر گیت گانے لگ جاتے ہیں، اس ٹائم میں واتاورن سسنگت اور من پرسن ہو جاتا ہے۔ یہ رتو نہ کیول پرگتی کو سندر بناتی ہے بلکہ جو منشیہ کے نا منشیہ کے جیون میں آنند میں آنند میں جو بھاو ہوتا ہے وہ ان کے اندر آ جاتا ہے۔ بسنت کا آگمن جیون میں خوشیاں اور امیدیں لے کر آتا ہے۔ وشیشتائیں کیا ہے کہ جو سجیو جو ورن ہے نبندھ میں جو بسنت کے درشیہ، سگندھ، واتاورن ان سب کا بہت سجیو منموہک چترن کیا گیا ہے۔ بھاوپورن بھاشا، تو سرل بھاوپورن اور سومیہ بھاشا میں اس کو نبندھ کو لکھا گیا ہے جو پڑھنے والوں کے من کے اندر اس کو آنندت کر دیتی ہے۔ پرگتی سوندریہ کا جو چترن کیا ہے مطلب لیکھک بتاتے ہیں کہ پیڑ پودے، پھول، پکشی اور جو موسم ہے وہاں کا کتنا سندر وترن کر کے انہوں نے اپنے نبندھ کے اندر بتایا ہے۔ تو جیون کا جیون کا اتسو، تو بسنت کو جیون کے جو اتسو کے روپ پرستت کیا گیا ہے جو نراشا اور اداسی کو بھی دور کر دیتا ہے۔ سکاراتمک سندیش یہ ہے کہ نبندھ میں یہ سندیش چھپائے کہ پرگتی کے بدلاؤ سے ہمیں جیون میں نئی ارجا اور آشا مل جاتی ہے۔ نشکرش دیکھتے ہیں اس کا، تو لوبھ اور پرتی نبندھ ہمیں جیون کی دو مہتوپورن جو بھاونا ہے اس کو صحیح مہتو دیتا ہے، سکھاتا ہے کہ منشیہ کو لوبھ کے بدلے پرتی کو اپنانا چاہیے جس سے وہ اپنے جیون سکھ کو بھی پورن بنا سکے۔
वहीं बसंत आज्ञा निबंध में प्रगति के बदलते रूप से परिचित कराता है। वो बताता है कि बसंत के आगमन से जीवन में नई उमंग, नई ऊर्जा, सुंदर की लहरें उठती हैं। जैसे बारिशें आती हैं, मौसम अच्छा हो जाता है, धूप धूप वगैरह नहीं होती, तो आप लोगों का भी मूड अच्छा हो जाता है कि आज तो मौसम अच्छा है। तो वही सारे जो आगमन है, बसंत बसंत के आने से भी सारी चीजें होती हैं। जो पक्षी हैं वो चहचहाने लगते हैं, पेड़ पौधे फूल ये सब झड़ने लगते हैं, नए नए पौधे, नए नए फूल है वो आने लगते हैं। तो जो मौसम है वो बहुत अच्छा हो जाता है। दोनों निबंध अपने अपने विषय में एक महत्वपूर्ण है। वो जीवन की विविध भावनाएं हैं, वो अनुभवों को सरल को प्रभावी भाषाओं के थ्रू में दिखाते हैं, प्रस्तुत करते हैं, जिन्हें पढ़कर हम न केवल साहित्य की सुंदरता का आनंद ले रहे हैं, बल्कि जीवन के जो गहरे सत्य हैं उसको भी समझ पाते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है ये हमारा, प्रेम महादेवी वर्मा की जो गद्य लोक जीवन की जो विराट चित्र है उसके बारे में बताना है। और प्रेमचंद जी में अपना सबसे सबसे बड़ा गुण यही है कि उन्हें धोखा दिया जा सकता है, तो इस कथन के बारे में बताना है। तो हिंदी साहित्य के दो महान स्तंभ हैं, महादेवी वर्मा और प्रेमचंद। दोनों ने अपनी अपनी विधाओं में अद्भुत रचनाएं दी हैं, जिसमें जीवन की जो गहरी समझ है, संवेदनशीलता है, समाज के जो विविध जो पक्ष है उसके बारे में लिखा है। महादेवी वर्मा का जो लेखन है अपने समय के लोक मंगल के विस्तार और सजीवता है उसके बारे में बताता है। वहीं प्रेमचंद का जो व्यक्तित्व है, उनके साहित्य में उनकी जो मानवीय जो कमजोरी, उनकी जो सामाजिक यथार्थ है उसके थ्रू में रूबरू उसका सामना सामना कराते हैं, जो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। महादेवी वर्मा का जो गद्य लोक जीवन का जो विराट चित्रण है उसके बारे में, तो महादेवी वर्मा को हिंदी साहित्य में छायावाद की प्रमुख कवयित्री के रूप में इसको जाना जाता है। उनका जो गद्य लेखन है वो भी अत्यंत प्रभावशाली है। उनके निबंध, उनके संस्मरण, उनके यात्रा विवरण और आत्मकथात्मक जो लेखक में जो लोक जीवन के प्रति विविध रंग, उसके सौंदर्य, लेख, संघर्ष और विस्तार से उसको प्रस्तुत भी किया गया है। तो समाज के छोटे छोटे पहलुओं का उल्लेख, तो महादेवी वर्मा अपने गद्य में गांव देहात के जो वहाँ के लोग हैं उनकी दिनचर्या, उनकी जीवन शैली, परंपराएं, रीति रिवाज और साधारण जो मनुष्य की भावना है उसको अपने बड़ी खूबसूरती से अपने उस निबंधों के उसमें दर्शाती है। जीवन की सादगी और गंभीरता, तो वे जीवन के सरल पहलू को भी गहनता से समझाती है, जिसे नाटकों के सामने सहज और सजीव रूप से उनको प्रस्तुत भी करती है। प्राकृतिक वातावरण और लोक संस्कृति, तो उनके गद्य में प्रकृति का भी बड़ा महत्व है। वे प्राकृतिक सौंदर्य को लोक जीवन से जुड़कर बताती है कि प्रकृति और जो मानव है उसमें जीवन में कितने गहरे संबंध है। व्यक्तिगत जो अनुभव है उसके माध्यम से समाज का जो चित्रण है, महादेवी वर्मा अपने व्यक्तित्व, अनुभव और यात्रा वर्णनों से समाज की जो स्थिति है उसको सामने लेकर आती है। स्त्री जीवन में संवेदनशीलता, तो उन्होंने लोग जो जीवन में जो स्त्रियों की स्थिति है, उनकी जो पीड़ा है, उनके जो संघर्ष है उसके बारे में भी बताया गया है। और उन्होंने उनकी जो लेखन की जो खास है वो इसकी पहचान बनी है, स्त्री के ऊपर उन्होंने चित्रित करके अपने लेखनों में बताया है। भाषा शैली, तो भाषा शैली में जो उनका जो गद्य सरल, प्रभावशाली और भावपूर्ण होता है, जो पाठक को सहज रूप से अपनी उसी तरफ जोड़ लेता है। निष्कर्ष यही है कि महादेवी वर्मा का जो गद्य प्रस्ताव है वो लोक जीवन का एक विराट, गहरा और सजीव चित्रण प्रस्तुत करता है। वह समाज की न केवल बाहरी सतह की बल्कि उनके जो भीतरी जो संदेश, संघर्ष है उसकी जो संवेदना है उसको भी प्रकट करके दिखाती है। प्रेमचंद जी में सबसे बड़ा गुण यही है कि उन्हें धोखा नहीं दिया जा सकता। इसके बारे में बात करेंगे तो ये कथन प्रेमचंद के व्यक्तित्व, उनके साहित्य की सोच है उसका एक अनोखा जो पहलू है उसको प्रस्तुत करती है। इसको समझने के लिए प्रेमचंद के व्यक्तित्व, उनके लेखन और उनकी जो दृष्टि है उसको समझना जरूरी है। तो प्रेमचंद का सरल विश्वसनीय स्वभाव है कि प्रेमचंद अपने जीवन में सीधे साधे रहते हैं, सच्चे स्वभाव के थे। वो किसी भी प्रकार के झेल फरेब से दूर ही रहते हैं। वो समाज में होने वाले अन्याय, दुराचार, पाखंड को भली भांति समझते हुए भी खुद धोखे और छले से दूर थे। उनके मन में लोगों के प्रति भरोसा था, इसलिए वे लोगों को आसानी से विश्वास करते थे। यही कारण था कि उन्हें कहा जाता है कि उन्हें धोखा दिया जा सकता है। धोखे को स्वीकारने की क्षमता, तो ये कथन ये बताता है कि प्रेमचंद का स्वभाव इतना उदार और विनम्र था कि लोगों की कमियां भी उन्हें सहजता से स्वीकार कर लेते थे। और उनका उद्देश्य ना तो बदलना था और ना ही दूसरों को कोसना था, बल्कि वो समझते थे कि हर इंसान में अच्छाई बुराई दोनों ही होती है। इसलिए वो अपने जो लेखन है उसमें भी किसी को दोषी बताने के बजाय सामाजिक जो बुराइयां हैं उसके बारे में जानकारी देते हैं। साहित्य में जो मानवीय कमजोरी है उसकी सक्रियता,
तो स्वीकृता सॉरी प्रेमचंद के साहित्य में मानवीय कमजोरी, भेदभाव, त्रुटियों की गहराई है उसको दिखाया गया है। वो अपने पात्रों को दोषी नहीं करते हैं, बल्कि समाज के जो शिकार के रूप में वो दिखाते हैं, वो ये बताते हैं कि उनकी संवेदनशीलता है उसको दिखाते हैं। इसलिए उनका जो व्यक्तित्व है इसी भाव के अनुरूप था, जो दूसरों के दोष को समझकर भी प्यार और सहानुभूति से देखते थे। निष्कर्ष तो इस कथन का ये मतलब है कि प्रेमचंद की सबसे बड़ी जो विशेषता है उनकी मानवता, सहजता और दूसरों को समझने की क्षमता है। वो उन्हें धोखा दिया जा सकता है, लेकिन उन्हें अब कभी अपने मन में द्वेष मतलब ईर्ष्या, विष ये नहीं रखना चाहिए। उनकी इस उदारता ने उन्हें महान साहित्यकार भी बनाया है। निष्कर्ष देख लेते हैं इस पूरे क्वेश्चन का। तो महादेवी वर्मा का गद्य न केवल साहित्यिक दृष्टि से उत्कृष्ट है, बल्कि ये हमारे लोक जीवन के विस्तृत और सजीव चित्रण उसको बताता है। लेकिन उनकी लेखनी में गांव देहात की सरलता, प्राकृतिक सौंदर्य और मानवीय संवेदनाएं उसकी गहराई को भी बताया है, और लोक जीवन के लिए विराट दर्पण साबित भी हुआ है। तो हमारा ये जो 10 क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया है। निष्कर्ष प्रेमचंद जी के बारे में देख लेते हैं। ठीक है, हमारे लास्ट क्वेश्चन था। वहीं प्रेमचंद का जो व्यक्तित्व है, उनका जो उनका साहित्य है, वो हमें मानवीय जो कमजोरी, सरलता और उदारता का हमें पाठ पढ़ाते हैं। धोखा दिया जा सकता है वाला कथन उनकी मानवता, उनकी जो पहचान है, उनकी समाज के प्रति सहानुभूति है ना, उसकी साहित्य को हम अमर बनाता है। इसी प्रकार महादेवी वर्मा और प्रेमचंद दोनों अपने तरीकों से हिंदी साहित्य को समृद्ध किया है और जीवन के जो विभिन्न पहलू हैं उनको बखूबी प्रस्तुत किया है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं। पूरी वीडियो देखकर जाइएगा, एग्जाम देने से पहले आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा कि इस बुक के अंदर, हर चैप्टर के अंदर हमें क्या चीज़ बताई गई है। अगर पीडीएफ बाय करनी है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, वहाँ से जाकर मैसेज कर लो, आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। 30 रुपीज़ पर प्राइस है, मिनिमम प्राइस है, आप कोई भी बाय कर सकता है। अगर नहीं लेना है तो आप वीडियो देखकर भी पढ़ सकते हो, आराम से एग्जाम दे सकते हो। अगर किसी को लेना है तो आप ले सकते हो, आपकी मर्जी है, वो आप देख सकते हो, आपको क्या करना है। तो ये वीडियो देखकर जाइएगा, देखकर जाओगे तभी आपको समझ में आएगा पीडीएफ लेनी है या नहीं लेनी है, वो आपकी मर्जी है। बट वीडियो जरूर देखकर जाना, तभी आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली चैप्टर में वो क्या बताया गया आपको। ओके, नेक्स्ट एग्जाम आपका कौन सा है आप मुझे बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, नेक्स्ट वीडियो हम उसी पर अपलोड कर देंगे। तो ये मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम।